मेरा दिल है तेरे लिए किस्त नंबर 21। और जिस वजह से वो खिंची हुई इस कमरे तक चली आई थी, वो कुछ ऐसी बेजा भी नहीं थी। वो इतना अच्छा गिटार बजा रहा था कि वो बड़ी दिलचस्पी और शौक़ से गिटार बजाता सुनती रही। उसने अपनी पसंदीदा धुन मुकम्मल बजाई तो वो बेख्तियार बोल उठी, बहुत खूब, तुम्हें अच्छा लगा? वो मुस्कुराते हुए पूछने लगा, बहुत अच्छा। वो खुले दिल से तारीफ़ कर गई। कुछ कहे बगैर एक और धुन बजाने लगा। वो खामोशी से बैठी गिटार की तारों को छूते उसके हाथों को देख रही थी। वो पूरी तरह खोई हुई थी, उसे सुन रही थी। तुम्हें किस किस्म का म्यूज़िक पसंद है? वो दूसरी धुन बजा चुका तो उससे पूछने लगा। मुझे आपकी तरह म्यूज़िक की ज़्यादा समझ तो नहीं है, लेकिन बस जो भी कानों को अच्छा लगे। तेज़ तेज़ उछलते कूदते गाने मुझे अच्छे नहीं लगते। स्लो और लाइट म्यूज़िक अच्छा लगता है। वो अपनी पसंद बताने लगी। अच्छा, तुम्हारे फेवरेट गुलूकार कौन कौन हैं? उसकी बात पर वो फ़ौरन बोली, मुझे नैयरा नूर और जुनैद जमशेद बहुत पसंद हैं। चलो तो फिर तुम्हारे फेवरेट सिंगर्स का कुछ सुनाते हैं। वो यूं बोल रहा था जैसे वो बतौर ख़ास सिर्फ़ उसका गिटार सुनने यहाँ आई थी और वो ख़ुद भी बड़ी फुर्सत के साथ सुनाने के लिए कब से तैयार बैठा था। फिर वो जुनैद जमशेद का एतबार भी आ ही जाएगा। चलो तो सही बजाने लगा। उसके बाद तेरे लिए है मेरा दिल मेरी जान बजाने लगा। वो बड़ी महवियत के साथ उसके रिदम में खोई हुई थी जब दरवाज़े पर दस्तक हुई। अवैस ने गिटार रोक कर यस कम इन कहा तो इखलाक अंदर आ गया। उस पर नज़र पड़ी तो कहने लगा, साहिब और मैं दोनों मिलकर आपको पूरे घर में ढूंढ रहे थे। अब मैं अवैस भाई से आपका पूछने आया था। उसकी बात सुनकर वो फ़ौरन खड़ी हो गई। अंकल के मेहमान चले गए? जी कब के। अब तो वो हम लोगों को डांटते डपटते आपको तलाश कर रहे हैं। वो दांत निकाल कर बोला। वो जल्दी से कमरे से बाहर निकल आई। अंकल सामने से आते हुए नज़र आए तो उनकी तरफ चली आई। कहाँ गायब हो गई थीं? मैं परेशान हो गया कि उजाला आखिर मुझसे मिले बगैर और कुछ कहे बगैर कैसे चली गई। वो अपने इतनी देर तक वहाँ बैठने पर कुछ शर्मिंदगी महसूस करते हुए कहने लगी, मैं यहीं थी। यहीं कहाँ थी? ये भी तो बताओ। आप तो अपने मेहमानों में मसरूफ़ थे और मैं आपकी लाडली को कंपनी दे रहा था। उसने अपने पीछे अवैस की आवाज़ सुनी। अंकल उसे देखकर मुस्कुराते हुए कहने लगे, कंपनी किस तरह दे रहे थे? लतीफ़े तो तुम्हें आते नहीं और बातें तुम इतनी बोरिंग करते हो कि मैं भी बमुश्किल बर्दाश्त करता हूँ। पूछ लें इससे, बताओ जाला मेरी कंपनी बोरिंग है? वो उसे दरमियान में घसीटने लगा तो वो अंकल से कहने लगी, नहीं, इन्होंने मुझे बिल्कुल भी बोर नहीं होने दिया। आखिर उसने इतनी देर तक किसी प्रोफेशनल गिटार बजाने वाले की तरह उसे लाइव अपने शो से महसूस किया था। वो इसकी बुराई कैसे कर सकती थी? तुम इसकी कुछ ज़्यादा ही फेवर नहीं करने लगी? अंकल ने उसे बगौर देखते हुए कहा तो वो कुछ देर पहले सुने गए कमेंट्स को भुलाए दोबारा कुछ नर्वस सी हो गई। सही कहती है दुआ, मैं किसी मिडिल क्लास बल्कि लोअर मिडिल क्लास घराने के लिए बड़ी सूटेबल थी। वो ख़ुद को बुरा भला कह रही थी। हक बात आपको फेवर लग रही है वो सच्ची है, इसलिए सच्चाई का साथ दे रही है। उसे मुश्किल में पड़ता महसूस करके वो फ़ौरन मैदान में उतर आया। ओहो, तो आप भी? अंकल की बात पर अवैस तो बड़ी बेफिक्री से हंस पड़ा था, जबकि वो इन दादा पोता के बीच सैंडविच बनी।
اپنے آج کے آنے کو کوس رہی تھی۔ انکل نے اس کے چہرے پر ایک تفصیلی نظر ڈالی اور بولے، چلو نیچے لاؤنج میں چل کر بیٹھتے ہیں، پھر آرام سے باتیں کریں گے۔ وہ اب مزید اس طرح کی باتیں سننا نہیں چاہتی تھی، لیکن اس طرح اٹھ کر جا بھی نہیں سکتی تھی، اس لیے نیچے ان لوگوں کے ساتھ آ کر بیٹھ گئی۔ اویس کو اپنے کسی دوست سے ملنے جانا تھا، سو وہ 5-10 منٹ بعد ہی ایکسکیوز کرتا چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد انکل بھی اپنی معنی خیز گفتگو سے باز آ گئے، تو اس نے سکون کا سانس لیا اور انہیں اپنی آمد کی وجہ بتانے لگی۔ وہ تھکی ہاری ابھی ابھی گھر پہنچی تھی۔ ان دنوں فائنل ایئر کے تھیسس ڈسپلے کی وجہ سے وہ بہت مصروف تھی۔ اس وقت بھی شام کے 6 بجے اس کی واپسی ہوئی تھی۔ وہ سیڑھیاں چڑھتی اپنے کمرے میں جا رہی تھی، جب اس نے اپنے پیچھے دعا کی آواز سنی، اجالا تمہارا فون ہے۔ وہ لاؤنج میں کھڑی ریسیور ہاتھ میں لیے اس سے بولی، تو وہ واپس سیڑھیاں اتر کر لاؤنج میں آ گئی۔ دعا ریسیور اس کے ہاتھ میں پکڑا کر وہیں لاؤنج میں بیٹھ کر میگزین دیکھنے لگی۔ اس نے ریسیور کان سے لگایا تو دوسری طرف سے آتی اویس کی آواز کو سن کر وہ حیران رہ گئی۔ آپ تو نیو یارک گئے ہوئے تھے۔ ساری زندگی کے لیے نہیں گیا تھا، آخر کار مجھے واپس بھی آنا تھا۔ وہ بڑا چڑھ کر بولا تو وہ اس کے فون کرنے کی وجہ سوچتے ہوئے کہنے لگی، سب خیریت تو ہے نا؟ انکل کیسے ہیں؟ آپ کے انکل آپ کی جدائی میں آہیں بھر رہے ہیں کہ میں نے اپنی لاڈلی کی شکل 3 دن سے نہیں دیکھی۔ تم آج کل ہو کہاں؟ وہ ناراضگی سے کہہ رہا تھا۔ فائنل والوں کے تھیسس کی وجہ سے مصروفیت بہت زیادہ ہے، لیکن میری کل تو انکل سے فون پر بات ہوئی تھی۔ وہ اپنی مصروفیت کی وجہ بتانے لگی۔ 5 دن ہو گئے ہیں مجھے آئے ہوئے، تمہیں اتنی توفیق بھی نہیں ہوئی کہ آ کر خیریت ہی پوچھ لو؟ وہ اس کے شکوے پر ہنستے ہوئے بولی، آپ کون سا 2 سال بعد آئے ہیں، صرف 10 دن میں تو آ گئے ہیں، اور اس طرح کے بزنس ٹورز تو آپ کے مہینے میں پتہ نہیں کتنے بار ہوتے ہیں۔ اس میں خیریت پوچھنے والی کون سی بات ہے؟ تم بس میرا دل جلایا کرو۔ کل پوری شام یہ سوچ کر کہیں نہیں گیا کہ شاید محترمہ آ جائیں۔ اچھا دیکھو، میں تمہارے لیے 2-4 چیزیں لایا تھا، تم نے تو نہ آنے کی قسم کھائی ہے شاید، اسی لیے میں ڈرائیور کے ہاتھ وہ چیزیں بھجوا رہا ہوں۔ وہ خفگی بھرے انداز میں بولا تو اس کے اپنائیت بھرے شکوہ شکایت پر کچھ حیرت زدہ ہوتی ہوئی بولی، آپ نے خواہ مخواہ تکلیف کی۔ وہ اس کی بات کاٹتا ہوا غرایا، میں نے اس کی کیا ضرورت تھی، اور آپ کو زحمت ہوئی جیسی باتیں سننے کے لیے فون نہیں کیا تھا، صرف یہ بتانے کے لیے فون کیا ہے کہ وہ چیزیں قبول کر کے میرے اوپر احسان عظیم کر دو۔ خدا حافظ۔ وہ اپنی بات مکمل کرتے ہی فون رکھ چکا تھا۔ وہ بھی جواب میں ایک گہری سانس لیتی ہوئی فون رکھ کر پلٹنے لگی تو دعا میگزین سے نظریں ہٹا کر بولی، یہ اویس وہی لودھی گروپ آف انڈسٹریز والا ہی ہے نا؟ وہ اس کی بات پر ہنستے ہوئے بولی، کمال ہے، یہ اویس اتنی مشہور و معروف شخصیت کب سے ہو گیا کہ لوگ اسے نام سے پہچاننے لگے۔ دعا اس کی بات نظر انداز کر کے کہنے لگی، کیا اسی کو ڈنر پر انوائٹ کرنے کی بات ڈیڈی کل تمہیں یاد نہیں کروا رہے تھے؟ ڈیڈی نے اس روز کے بعد 2-3 مرتبہ اسے یاد دہانی کروائی تھی۔